हर शहर हर खबर में खुश आमदीद। सबसे पहले रुख करेंगे सूबा पंजाब का। फैसलाबाद में थाना जंग बाजार के इलाके में डकैती की वारदात हुई। डाकू बैंक से निकलने वाले शहरी को लूट कर फरार हो गए। डाकू मोटरसाइकिल सवार शहरी से 2 लाख जायद रकम मोबाइल फोन छीन कर फरार हो गए। वारदात करने की फुटेज मंजर आम पर आ गई। फुटेज में मुसल्लह 2 डाकुओं को वारदात करते देखा जा सकता है। मुसल्लह डाकू वारदात करके फरार हो गए। पुलिस ने शहरी की दरख्वास्त पर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। गुजरांवाला में सिटी हाउसिंग सोसाइटी के इलाके में ताजिर नईम सादिक के घर डकैती की वारदात हुई है। गुजरांवाला से आपको आगाह करें, सिटी हाउसिंग सोसाइटी के इलाके में ताजिर के घर पर डकैती की वारदात हुई है। गुजरांवाला में सिटी हाउसिंग सोसाइटी के इलाका है जहां पर ताजिर नईम सादिक के घर पर डकैती की वारदात पेश आई है। खानेवाल में चोर और लुटेरे बेलगाम हो गए। थाना सदर के इलाके में डकैती की 2 वारदातें हुई हैं। पुलिस के मुताबिक फरीदकोट का रिहायशी बहावल शेर अपनी मोटरसाइकिल पर खानेवाल से वापस घर जा रहा था। घर के करीब पहुंचा तो 4 नामालूम मुसल्लह अफराद ने गन पॉइंट पर शहरी से मोटरसाइकिल, 20,000 रुपये नकदी और 2 मोबाइल फोन छीन लिए, जबकि 2 मुसल्लह अफराद 162 10 RCB मुजफ्फर अली नामी शहरी से 3 अदद मोबाइल और 12,000 रुपये नकदी छीन कर फरार हो गए। थाना सदर पुलिस ने मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया है। सरगोदा थाना अर्बन एरिया के हदूद में जाली पीर फकीर आमलों ने डेरे डाल लिए। जाली आमला ने खातून के जेल निकालने के लिए पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। आग से खातून का चेहरा मुकम्मल तौर पर झुलस गया। खातून को तशवीशनाक हालत में DHQ अस्पताल सरगोदा बादशाह अलाइड फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक खातून के झुलसने का वाकया चंद रोज कबल पेश आया। दरख्वास्त पर कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जाली आमला की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। बलकसर में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बाग जबकि एक राहगीर खातून शदीद जख्मी हो गई। रेस्क्यू टीम ने लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। थाना सदर चकवाल के इलाके चौकी बलकसर में नामालूम अफराद की फायरिंग से नकीबुल्ला उर्फ सादिक मौके पर जाँ बाग हो गया। मकतूल जिला हंगू का रिहायशी था और बलकसर में रोजगार के सिलसिले में आर्जी तौर पर रिहाइश पजीर था। एक राहगीर खातून और एक बलकसर का मकामी रिहायशी साकिब हुसैन शदीद जख्मी हुए, जिन्हें रेस्क्यू ने फौरी तिब्बी इमदाद करने के बाद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चकवाल मुंतकिल कर दिया। दौरान इलाज साकिब हुसैन भी जख्मों की ताब न लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया है। कोट राधा किशन में वापडा ऑफिस के करीब सीवरेज डिस्पोजेबल कुएं में तैरती हुई लाश बरामद हुई है। वापडा ऑफिस के करीब सफाई वाला अमला कुएं की सफाई करने के लिए गया तो पानी में तैरती हुई लाश नजर आई है। पुलिस थाना सदर फाजिलपुर के इलाकों फैजाबाद और मटकसोरा में 2 कमसिन बच्चों के साथ मुबैना ज्यादती के 2 अलग अलग वाकयात पेश आए हैं। फैजाबाद के करीब ओबाश नौजवान ने बच्चे को वरगला कर घर से बाहर सरसों के खेत में ले जाकर मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया। दूसरे वाक़े में मटकसोरा के ओबाश नौजवानों ने मिलकर 14 साल बच्चे को ज्यादती का निशाना बनाया। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिन्होंने दोनों वाकयात की अलग अलग मुकदमा दर्ज के मजीद कार्रवाई का आगाज कर दिया है। थाना कबूला के हदूद में पुलिस का शहरियों को लूटने वाले डाकुओं से मुबैना मुकाबला। एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम का साथी फरार होने में कामयाब हो गया। मुसल्लह डाकू गांव 22 KB पुल पर देहातियों को लूट रहे थे कि पुलिस पहुंच गई। डाकुओं ने पुलिस पर फायरिंग की, जिसके बाद पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की और एक डाकू को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार डाकू अली अहमद उर्फ अली शेर, जो थाना अहमद यार में कत्ल के मुकदमे में इश्तहारी था। पुलिस ने मुलजिम से छीनी गई रकम और नाजायज असलहा बरामद कर लिया। जख्मी डाकू को अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया गया है। रोजान के इलाके उमरकोट में 1 माह कबल डकैती मजामत पर कत्ल होने वाले मुनव्वर सांघी के 2 कातलों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान ने तराफे जुर्म करते हुए बताया कि उन्होंने रकम छीनने की कोशिश की थी। मजामत पर फायरिंग से मुनव्वर की मौत वाक़ हो गई। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी है। कसूर थाना B डिवीजन पुलिस ने अगवा बराए तावान केस में मुलविस 8 अगवाकार गिरफ्तार कर लिए। 75 लाख रुपए तावान की रकम बरामद करके शहरी के हवाले कर दी गई। मजीद जानते अपने नुमाइंदे मियां काशिफ से। जी काशिफ। DPO कसूर ईसा सुखेरा की हदायत पर SHO थाना B डिवीजन ने जो है वो कार्रवाई करते हुए अगवा बराए तावान केस में जो है वो 8 मुलजिमान को गिरफ्तार भी किया और इसके साथ साथ 1.5 करोड़ रुपए का जो है वो तावान भी जो है वो लिया गया। तो यहाँ पर मेरे साथ SHO B डिवीजन असलम भट्टी साहब मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं, इनका इस हवाले से क्या कहना है।
6 نومبر کو ایک وقوع ہوا تھا قصور میں، ایک تاجر کو جس کا نام فرحان تھا، اس کو 12 نامعلوم ملزمان نے اغوا کر لیا اور ان کے گھر والوں کو ڈرا دھمکا کر کوئی 1.5 کروڑ روپے کے قریب تاوان وصول کیا۔ بعد میں مغوی کو رہا کر دیا گیا۔ تو جب یہ معاملہ پولیس کے پاس رپورٹ ہوا ہے تو مقدمہ درج کیا گیا۔ ڈی پی او صاحب نے اس پہ ایک خصوصی جو نوٹس لیتے ہوئے ایک اسپیشل ٹیم تشکیل دی، جس نے دن رات محنت کر کے تو اس میں جو ملزمان ملوث تھے ان کو اپنا ان کی ڈائیگنوز کیا۔ جناب جی، آپ نے ایسے جو بی ڈویژن کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ 12 کے قریب ملزمان تھے جنہوں نے جو ہے وہ شہری کو اغوا کیا تھا اور تاوان بھی جو ہے وہ 1.5 کروڑ روپے لیا تھا۔ باقی کی رقم اور دیگر جو ملزمان ہیں ان کو بھی جو ہے وہ جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی، ہزروں میں جی ٹی روڈ پر ڈمپر اور کار میں تصادم، حادثے میں ماں بیٹا جاں باغ، 4 افراد زخمی ہو گئے۔ جی ٹی روڈ پر اٹک فلور ملز کے قریب ڈمپر اور کار کے درمیان تصادم ہوا۔ حادثے کے نتیجے میں 2 افراد جاں باغ جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے لاشوں اور زخمیوں کو THQ اسپتال منتقل کر دیا۔ جاں باغ اور زخمیوں کا تعلق پشاور سے ہے۔ فاروق آباد میں 2 مختلف حادثات کے نتیجے میں 2 افراد جاں باغ ہو گئے۔ پہلا حادثہ حافظ روڈ نزد جمرہ منڈی میں پیش آیا، جہاں کیری ڈبہ گدھا گاڑی سے ٹکرا گیا جس میں 40 سالہ شخص جاں باغ ہو گیا۔ دوسرا حادثہ مین اڈا فاروق آباد میں پیش آیا، جہاں ڈمپر نے سڑک کراس کرتے ہوئے شہری کو ٹکر مار دی جو موقع پر ہی جان کی باسیار گیا۔ متوفی کی شناخت نہ ہو سکی۔ ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے جاں باغ افراد کی لاشوں کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ شیخوپورہ کے DHQ اسپتال انتظامیہ کی مبینہ نااہلی، درجہ 4 کے ملازمین کا پیرامیڈیکل سٹاف کی جگہ کام کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ایکس رے مشین کو مالی اور ECG مشینوں کو سیکیورٹی گارڈز چلا رہے ہیں، جبکہ بلڈ بینک میں خون کے نمونے وارڈ بوائے لے رہے ہیں جو کہ غیر متعلقہ سٹاف کی موجودگی کا غمس ہے۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر صدیق بلوچ کے مطابق سرکاری اسپتال میں درجہ 4 کے ملازمین کو ایسی اہم ذمہ داریاں سونپنا غیر قانونی ہے اور اس پر فوری کارروائی کی جائے۔ اگر درجہ 4 کے ملازمین کسی لیب یا ایکس رے روم میں کام کر رہے ہیں تو ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ شہریوں نے اس غیر معمولی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر صحت سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ہاسپٹل ہے نا، اس میں پرائیویٹ لوگ، پرائیویٹ کالجز کے لوگ یا نرسز، جو پرائیویٹ نرسز کالج ہیں ان کے سارے لوگ بین ہیں۔ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بندہ پرائیویٹ کالجز سے ہمارے ہاسپٹل میں کام نہیں کر سکتا۔ دوسرا یہ ہے کہ جو ڈرپ لگانا ہے یہ نرس کا کام ہے یا ڈسپینسر کا کام ہے، اور اسی طرح لیب میں لیب اسسٹنٹ ہوتے ہیں، لیب ٹیکنالوجی کے ہوتے ہیں، پیتھولوجی پورا ڈپارٹمنٹ ہے۔ اس کو ہم چیک کر لیتے ہیں، اگر اس طرح کے بندے ہیں تو ان کو فکس کریں گے ہم انشاءاللہ۔ کھیوڑا میں سول اسپتال کو بنے 20 سال ہو گئے مگر ابھی تک اسے اپ گریڈ نہیں کیا جا سکا۔ اسپتال میں ڈاکٹروں، دیگر سٹاف اور ادویات کی کمی ہے جس کی وجہ سے شہریوں کو سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ دن 2 بجے کے بعد چیک اپ کروانے والے مریضوں کو 2 گولیاں دے کر مطمئن کر دیا جاتا ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر صحت جنرل ریٹائرڈ ڈاکٹر اظہر کیانی سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ہیڈ سلیمان کی سے نکلنے والی مین کینال پاک پتن میں زہریلا پانی چھوڑ دیا گیا۔ زہریلے پانی سے آب حیات کو شدید خطرات لاحق ہو گئے۔ اس زہریلے پانی کی وجہ سے مچھلیاں مر رہی ہیں اور بدبو پھیلنے سے پورے علاقے میں تعفن پھیل گیا ہے۔ نہر کے ارد گرد کے علاقے میں رہائشیوں اور مویشیوں میں موذی بیماریوں کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ مقامی اہل علاقہ نے SE اریگیشن 4 سرکل سے اس معاملے کا فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ ماحول اور آبی حیات کو بچایا جا سکے۔ کہنا میں نگہبان رمضان پیکج کی رجسٹریشن کا عمل یونین کاؤنسلز میں سست روی کا شکار ہے جس کے باعث خواتین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کہنا کہ مختلف یونین کاؤنسلز میں دفاتر کا عملہ سیٹوں پر موجود نہیں جس کی وجہ سے خواتین کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ کئی روز سے رجسٹریشن کے لیے آنے والی خواتین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ حکومت کی جانب سے 30 ارب روپے کا رمضان پیکج مستحق خاندانوں کو دینے کا فیصلہ کیا گیا، تاہم سست رجسٹریشن عمل اور انتظامات کی کمی کے باعث خواتین پریشان ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ انتظامیہ کی غفلت کا نوٹس لے کر رجسٹریشن کا عمل آسان بنایا جائے۔ یہ دیکھیے ہفتہ ہو گیا چھوٹے چھوٹے بچے گھر چھوڑ کے آئی ہوں۔ مجھے موروں کا مسئلہ ہے، یعنی کہ کوئی شوگر کا مریض ہے، کوئی کسی بیماری کا مریض ہے۔ ادھر صبح سے ہم 7 بجے کی آئی ہوئی ہیں، 3-4 دن ہو گئے ہم اسی طرح چکر لگا رہے ہیں، آتے ہیں اور یہ کہہ کے چلے جاتے ہیں۔ ادھر رش ہے، شور بہت زیادہ ہو رہے ہیں، عورتیں اتنی جمع کیوں ہیں جی، ہم کام نہیں کر سکتے، ہم جا رہے ہیں۔ ਸਾਨੂੰ 2-3 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆਉਂਦੇ ਨੂੰ। ਜੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਆਂਦੇ ਆ ਨਵੇਂ ਕਾਨੇ ਆਉਣਾ ਪੌੜੀਆਂ ਥੱਲੇ। ਉੱਥੇ ਗਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਲੈਣਾ ਤੇ ਲੱਗ ਅੱਗੇ ਵਾਰੀ ਆਈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ। ਆਹ ਤੁੱਕ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਸਵੇਰ ਦੇ ਅਸੀਂ ਵਿਹਲੇ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਬੈਠੇ।
پھول نگر شہر اور گردنواں میں PSER رجسٹریشن سینٹرز میں خواتین کو OTP کوڈ سسٹم کی سست روی کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ رمضان نگہبان راشن کی گھر گھر فراہمی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے شروع کی جانے والی رجسٹریشن کے دوران خواتین دو دن تک OTP کوڈ نہ آنے کی وجہ سے رجسٹریشن مکمل کرنے میں ناکام رہی۔ پھول نگر اور دیگر علاقوں میں قائم PSER رجسٹریشن سینٹرز میں سسٹم کی سست رفتاری نے خواتین کو سخت پریشانی میں ڈال دیا ہے، جس کے باعث وہ رجسٹریشن کے عمل میں خلل محسوس کر رہی ہیں۔ خواتین نے صورتحال پر احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ OTP کوڈ سروس کی رفتار کو بہتر بنایا جائے۔ صبح 9 بجے کے آئے ہیں، چھوٹا میرا بچہ 1 سال دا سروے کرائے آگے سے میسج نہیں آ رہا، نیٹ نہیں ਚੱਲ ਇਹ ਸਰਵਾ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਲੇਕਿਨ ਅੱਗੇ ਨੈਟ ਨੂੰ ਵੀ ਤੇਜ਼ ਕਰੋ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਵੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆਏਗਾ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ 10-12 ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਨੈਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਵੇਰ ਦੀ ਖੁਆਰੀ ਕੱਢ ਕੇ 3-4 ਵਜੇ ਵਾਪਸੀ ਜਾਏਗਾ, ਕੱਲ ਆਓ ਜੀ ਕੱਲ ਆਓ, ਫਿਰ ਕੱਲ ਆਈਏ तो फिर वही 4-5 दिन लग जाते हैं। सर वेबसाइट बहुत स्लो है और वेबसाइट स्लो होने की वजह से कई घंटे तक OTP नहीं आता। OTP अगर आ जाता है फिर एरर आ जाता है कि नादरा की अटैच नहीं है, तो ये वेबसाइट चलेगी तो फिर ये मसले हल होंगे। जब तक वेबसाइट स्लो है फिर इसी तरह 10-12 ही हम कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। روہیلا والے میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے سینٹر پر مستحق خواتین کی رقم میں غیر قانونی کٹوتیاں جاری ہیں۔ مستحق خواتین کا کہنا ہے کہ بلیک لسٹ افراد سرعام ڈیوائسز چلا رہے ہیں، انچارج بھی خواتین سے بدتمیزی کر رہے ہیں اور مقامی پولیس خاموش ہے۔ متاثرین کا کہنا ہے مکمل رقم ادا نہیں کی جا رہی اور ہر کس سے مخصوص کٹوتی ہو رہی ہے۔ شہریوں نے حکام سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ گوجرانوالا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں آذربائیجان اور وسطی ایشیائی ممالک کے تجارتی تعلقات کے فروغ کے لیے ٹریڈ فیسیلیٹیشن ڈیسک کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ تقریب میں آذربائیجان، قازقستان، ترکمانستان، تاجکستان اور ازبکستان کے سفیروں نے شرکت کی۔ گوجرانوالا چیمبر کے صدر رانا صدیق خان نے کہا کہ اس ڈیسک کا مقصد پاکستان اور ان ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات کو مضبوط کرنا ہے۔ سفیروں نے گوجرانوالا کی مصنوعات کی تعریف کی اور ان ممالک میں کاروبار کے مواقع پر زور دیا ہے۔ اس موقع پر گوجرانوالا کی صنعتی صلاحیت پر ایک دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی ہے۔ ننکانہ صاحب میں رنجیت سنگھ رانا کی قیادت میں برطانیہ سے 34 رکنی وفد گردوارہ جنم استھان میں پہنچ گیا۔ وفد نے مذہبی رسومات ادا کرنے کا آغاز کر دیا ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری شرائن سیف اللہ کھوکھر اور مقامی سکھ سنگت نے وفد کا پرجوش استقبال کیا۔ وفد 10 دن تک پاکستان میں مختلف گردواروں میں دورہ کرے گا۔ یاتریوں نے پاکستان کے لوگوں کی محبت اور استقبال پر خوشی کا اظہار کیا ہے اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہاں آ کر ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے وہ اپنے ہی وطن میں ہیں۔ پپلان کے علاقے ہرنولی میں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما امجد علی خان کی آمد ہوئی ہے۔ امجد علی خان نے PP 88 کے MPA ملک ممتاز کی رہائش گاہ پر ملاقات کی ہے، جہاں سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امجد علی قید و بند اور مہروں کی تکلیف کے باعث اسپتال میں زیر علاج رہنے کے بعد گزشتہ رات پپلان کے علاقے ہرنولی پہنچے تھے۔ رحیم یار خان میں پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی میں بھرتی کے لیے امیدواران کی دوڑ کا انعقاد کیا گیا۔ انویسٹیگیشن آفیسر کی پوسٹ پر 252 مرد اور خواتین امیدواروں نے درخواستیں جمع کرائی۔ انویسٹیگیشن آفیسرز کی دوڑ میں 142 امیدواران نے شرکت کی۔ دوڑ میں 114 مرد اور 28 خواتین شامل تھی، جن میں سے 20 خواتین اور 52 مرد امیدواران نے دوڑ مکمل کی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے دوڑ میں شریک امیدواران کی سہولیات کے لیے تمام بنیادی انتظامات مکمل کیے گئے تھے۔ ریسکیو 1122 محکمہ صحت کی جانب سے میڈیکل کیمپس لگائے گئے تھے۔ میڈیکل کیمپس میں ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، ادویات اور ایمبولینس موجود تھی۔ انویسٹیگیشن آفیسرز کی دوڑ کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے تھے۔ ٹوبا ٹیکسنگ پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام پر پیش رفت سے بھرتیوں کا عمل جاری ہے۔ امیدواروں میں دوڑ اور فزیکل ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا۔ پولیس لائن میں انویسٹیگیشن آفیسرز کے لیے فزیکل ٹیسٹ اور دوڑ منعقد ہوئی۔ 40 مرد امیدواروں میں سے 22 میں سے فزیکل ٹیسٹ کے لیے کوالیفائی کیا ہے، جن میں 17 کامیاب قرار پائے ہیں، جبکہ 20 خواتین امیدواروں نے دوڑ میں حصہ لیا۔ 9 نے فزیکل ٹیسٹ میں کامیابی حاصل کی۔ پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی مہنگائی کے خاتمے، قیمتوں میں مانیٹرنگ اور مستقل تجاوزات کے خاتمے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ رحیم یار خان میں شیخ زیدہ اسپتال میں زیر علاج تھیلیسیمیا کے مریض بچوں میں خون کے عطیات دینے میں اسپتال انتظامیہ اور نوجوان میدان میں آ گئے۔ شہریوں اور نوجوانوں کی بڑی تعداد خون کے عطیات دینے کے لیے بلڈ کیمپ میں پہنچ گئی ہے۔ مزید بتائیں گے عزیر الحق چودھری اپنی اس رپورٹ میں۔
رحیم یار خان کے شیخ زید ہاسپٹل میں تھیلیسیمیا کے مریض غریب بچوں کے لیے خون کے عطیات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ایک روزہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں شیخ زید ہاسپٹل کی انتظامیہ اور نوجوانوں کی فلاحی تنظیم نے خون کے عطیات کرنے کے انتظامات کیے۔ ضلعی رہنما پاکستان مسلم لیگ نون معروف بزنس مین میاں عامر شہباز نے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا افتتاح کیا اور تھیلیسیمیا کے مریض بچوں میں گفٹس اور پھول بانٹے۔ بہت سے نوجوانوں نے اپنا بلڈ یہاں ڈونیٹ کیا ہے اور اس دور حاضر میں ہم ان بچوں کے لیے صرف یہی کر سکتے ہیں کہ بلڈ ڈونیٹ کریں اور زندگی بچائیں۔ تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے آج انشاءاللہ تعالیٰ 400 بوٹلز کا ٹارگٹ ہے، 200 بوٹلز ان میں سے ہو چکی ہیں، پورا دن پڑا ہوا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک بہت اچھی پوزیٹیو ایکٹیویٹی ہے۔ اس موقع پر نوجوانوں نے سینکڑوں کی تعداد میں تھیلیسیمیا وارڈ میں پہنچ کر خون کے عطیات کیے۔ میلز کے ساتھ فیمیلز بھی بلڈ دے رہی ہے اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ آئے اور تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے بلڈ ڈونیٹ کریں۔ تھیلیسیمیا کے مریض بچوں اور ایمرجنسی مریضوں کے لیے خون کے عطیات خدمت خلق کا ایک قابل تعریف اقدام ہے، جس میں ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ ہمارا ٹیم کے ساتھ عزیر الحق چودھری، ABN نیوز، رحیم یار خان۔ لوور کوہستان میں کراکورم روڈ پر گاڑی حادثے کا شکار ہو گئے۔ گلگت سے پنجاب جانے والی گاڑی ڈرائیور سے بے قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔ حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو پولیس اور مقامی لوگوں نے امدادی کارروائیاں کرتے ہوئے دونوں افراد کی لاشوں کو نکال لیا۔ ریسکیو ٹیم نے لاشوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پتن منتقل کر دیا ہے۔ حادثے میں جاں بحق افراد کی شناخت ابھی تک نہ ہو سکی، جن میں ایک مرد اور ایک خاتون شامل ہیں۔ پارا چنار کے نوائی علاقے زیٹران چھپر میں گھر میں آتش زدگی کے باعث 300 سے زائد مویشی ہلاک ہو گئے۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ پولیس کے مطابق پارا چنار کے نوا میں واقع علاقہ زیٹران چھپر میں گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آتش زدگی کے باعث قریب چراہوے نور علی کے 300 سے زائد مویشی ہلاک ہو گئے۔ اہلیان علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ بجھانے کی کوشش کی، تاہم آگ کے شعلے زیادہ ہونے کے باعث اور دور دراز علاقہ ہونے کے باعث ریسکیو کی امدادی ٹیمیں بر وقت نہ پہنچ سکی، جس کے باعث اتنا بڑا نقصان ہوا۔ متاثرہ شخص نے حکومت سے مالی امداد کی اپیل کی ہے۔ بنو کے تھانہ ہوئیت کی حدود میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے شہری جاں بحق ہو گیا۔ شہری موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ اسے ملزمان نے روکنے کا اشارہ کیا، نہ روکنے پر فائرنگ کر کے شہری کو قتل کر دیا۔ ملزمان فرار ہو گئے۔ مقتول کو پوسٹ مارٹم کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ نوشہرہ اکوڑا خٹک میں 2 مختلف مقامات پر پولیس مقابلوں میں ایک ملزم جاں بحق اور ایک زخمی ہو گیا۔ ڈی ایس پی اکوڑا خٹک کے مطابق عمرے کلے روڈ پر ذہین گروپ کے ساتھ مقابلہ ہوا ہے۔ مقابلے میں ملزم زخمی حالت میں گرفتار ہوا ہے۔ دوسرا مقابلہ منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی میں ہوا میں فائرنگ سے ملزم ہلاک، جبکہ ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دونوں ملزمان پولیس کو درجنوں مقدمات میں مطلوب تھے۔ اور مردان میں پیکا ایکٹ قانون کا پہلا کیس تھانہ سٹی میں درج ہو گیا۔ ملزم عرصے سے پریس کلب اور اراکین پریس کلب کے خلاف سوشل میڈیا پر غلط پروپیگنڈا پھیلا رہا تھا۔ بے بنیاد منفی الزامات اور پریس کلب کی بدنامی کرنے پر صدر اور سیکرٹری نے پولیس کو درخواست دی۔ پولیس نے پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ مانسیرا شہر کا مصروف ترین میجر ایوب روڈ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا۔ میجر ایوب روڈ نہ صرف شہر بلکہ دیگر علاقوں کو ملایا جانے والا واحد روڈ ہے۔ مانسیرا کی مشہور اور مصروف شرح پر ہر وقت گاڑیوں کی آمد و رفت رہتی ہے، مگر حکومت کی عدم توجہی کے باعث یہ سڑک جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے اہل مانسیرا کو شدید مشکلات اور پریشانی کا سامنا ہے۔ عوامی حلقوں نے صوبائی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ روڈ کی پختگی کے لیے فنڈز فراہم کیے جائیں اور اسے پختہ کیا جائے۔ خانپور میں محکمہ بہبود آبادی کے زیر اہتمام ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ میڈیکل کیمپ میں آنے والے سینکڑوں خواتین، مرد اور بچوں کا چیک اپ کر کے مختلف بیماریوں کی مفت ادویات تقسیم کی گئی ہیں۔ ڈسٹرکٹ چارسدہ میں حیات احمد خان شیرپاؤ کی 50ویں برسی کے موقع پر یایا خان نے کہا کہ موجودہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے صوبے میں دھرنا اور جلسے کے علاوہ صوبے میں کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوا۔ حیات محمد خان شیرپاؤ شہید ملت کی 50ویں برسی ہے۔ حیات محمد خان شیرپاؤ کا مشن، حیات محمد خان شیرپاؤ کا ویژن غریب عوام کے لیے تھا۔ انہوں نے غریب عوام کے لیے قربانی دی اور یہی وجہ ہے کہ 50 سال بعد بھی آفتاب احمد خان شیرپاؤ غریب عوام کے دلوں میں زندہ ہے۔ یہاں پر
आ जाए अगर आप तरक्की देखी तो ये सिर्फ और सिर्फ उस वक्त से शुरू हुई जब हयात मोहम्मद खान शेरपाव ने सियासत। आगे बढ़े आपको बताएं, सवात में मैदानी इलाकों में हल्की बारिश, बलाई इलाकों में वक्फे से बर्फबारी जारी है। बर्फबारी के बाद सर्दी की शिदत में इजाफा। बर्फबारी के बाद सवात की दिलकश मनासिर देखने सयाहों का रश। कलाम, महमूदम, मालूम जबा समेत सयाती मकामात बर्फ की सफ़ेद चादर में लिपट गए। मकामी इंतजामिया ने सयाहों को सफ़र के दौरान हिफाजती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत जारी कर दी है। सयाह सफ़र के दौरान गर्म कपड़े और ज़रूरी अशिया साथ रखें। फुल फिट गाड़ी का इस्तेमाल करें। वादी कागान समेत बलाई पहाड़ों पर एक बार फिर बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसके बायस तजरारत नुक्ता जमात से नीचे गिर गया। शोगना रोड पर बर्फबारी के बायस ट्रैफिक आरजी तौर पर मुअत्तल हो गई है। ताहम कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी के स्टाफ ने बर्फ हटाने का काम शुरू कर दिया है। बालाकोट समेत दीगर मैदानी इलाकों में हल्की बारिश और शोगना कागान में बर्फबारी का सिलसिला जारी है। महकमे मौसमियात ने कल तक मजीद बारिश और बर्फबारी की पेशगोई की है। इस मौसम का फायदा उठाते हुए मुल्क भर से ताल्लुक रखने वाले सयाह शोगना और कागान का रुख कर रहे हैं। लकी मरवत नसर खेल नौरंग के मकाम पर ऑल पाकिस्तान फुटबॉल टूर्नामेंट इख्तिताम पसीर हो गया। फाइनल मैच के मेहमान खुसूसी PTT के मेंबर सूबाई असम्बली फ़खर मरवत तारिक सईद थे। फाइनल मैच लंडी जलंधर क्लब और वितर खेल क्लब के दरमियान खेला गया। सख्त मुकाबले के बाद तितर खेल ने पेनल्टी किक से मैच फाइनल कर लिया है। दीरबाला में रमज़ानुल मुबारक से कबल शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए खुसूसी सफाई मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुहिम में लोकल गवर्नमेंट और TMA के सैकड़ों अफराद और मशीनरी हिस्सा ले रहे हैं। मज़ीद जानते हैं दाऊद खान की इस रिपोर्ट में। दीरबाला को साफ करने का मिशन लिए इंतजामिया ने खुसूसी सफाई मुहिम शुरू कर दी। मुहिम के आगाज़ पर आगाही वाक का भी एहतमाम किया गया। आगाही वाक में डिप्टी कमिश्नर नवीद अकबर, एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अहमद, TMO शफीक समेत ताजिरों और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। मुहिम 3 हफ्तों तक जारी रहेगा, जिसमें दीर शहर समेत मसरूफ बाज़ारों और गली कोचों को साफ किया जाएगा। मुहिम में LGRDD और TMA के सैकड़ों अहलकार और भारी मशीनरी हिस्सा ले रहे हैं। सूबाई हुकूमत की अहकामात पर इंतज़ामिया की जानिब से खुसूसी सफाई मुहिम नेक शगुन है। मुहिम में हज़ारों टन गंदगी को ठिकाने लगाया जाएगा और रमज़ानुल मुबारक से कबल शहरियों को साफ सुथरा माहौल मुयस्सर होगा। कैमरा टीम के साथ दाऊद खान, ABN न्यूज़, अपर दीर। सेवन शरीफ में हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैहि के 773वीं उर्स के मौके पर 5000 से ज़ायद पुलिस एहलकार तैनात करने का फैसला। हज़रत लाल शहबाज कलंदर के 773वीं उर्स के इंतजामात का जायजा लेने के लिए चीफ सेक्रेटरी सिंध और सूबाई वज़ीर औकाफ की ज़ेर सदारत इजलास मुनाकिद किया गया। सिंध हुकूमत ने हज़रत लाल शहबाज कलंदर के उर्स के मौके पर सिक्योरिटी और इंतजामी इक़दामात को हतमी शक्ल दे दी है। ये रूहानी और मजहबी इज्तिमा 17 से 19 फरवरी तक सेवन शरीफ में मुनाकिद होगा, जिसमें मुल्क भर से 25 लाख से ज़ायद ज़ायरीन की आमद मुतवक्की है। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह और सूबाई वज़ीर औकाफ रियाज हुसैन शाह शिराजी की ज़ेर सदारत एक आला सतही इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें उर्स के इंतजामात का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में मुख्तलिफ महकमों के अफसरान ने शिरकत की और सिक्योरिटी, तिब्बी सहूलियात, ट्रैफिक मैनेजमेंट और अवामी खिदमात के हवाले से अपनी ब्रीफिंग पेश की है। अब रुख करेंगे सूबाई बलोचिस्तान का। बलूचिस्तान के ज़िला कोहलू के जंगलात में आग लग गई, जिसकी वजह से वसी रकबा लपेट में आ गया। रेस्क्यू के मुताबिक को जंदरान के सरहदी पहाड़ों पर आग लगी हुई है। वसाइल ना होने और अफरादी कुव्वत की कमी के बायस रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना है। रेस्क्यू काम और मकामी शहरी आग बुझाने में मसरूफ हैं। आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। आग की वजह से कीमती दरख्त और जंगली हयात को भी खतरा लाहक हो गया है। डेरा बुगटी में वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की हिदायत पर खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें शहरियों ने अपने मसाइल हुकाम के सामने रखे। डिप्टी कमिश्नर ज़ुहैबुल हक और दीगर हुकाम ने अवामी शिकायत सुनी और मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। खुली कचहरी में बिजली की फराहमी, पानी, गैस, सेहत और तालीम जैसे मसाइल पर गुफ्तगू हुई। शहरियों ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में गायनोकोलॉजिस्ट की कमी और गैस की फराहमी में नाकामी पर तशवीश का इज़हार किया है। शहरियों ने खुली कचहरी के इनेकाद को सराहा और मसाइल के फौरी हल का मुतालबा किया है।
मीरपुर आज़ाद कश्मीर में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने तालीमी बोर्ड में मैट्रिक और FA में नुमायां पोजीशन हासिल करने वालों को मेडल्स तकसीम किए हैं। देखते हैं इमरान चौधरी की रिपोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने तालीमी बोर्ड मीरपुर में मैट्रिक और FA में नुमायां पोजीशन लेने वाले तलबा और तलबात को मेडल्स दिए। मेरा स्कूल सरकारी था, मैंने इल्म व अदब में फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की है और ये मैं सिर्फ अपने उस्ताज़ा की अनथक मेहनत और अपने वालिदैन की दुआओं की वजह से यहाँ पे पहुँची हूँ। मैंने बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन में 3rd पोजीशन हासिल की है। इसका क्रेडिट मैं अपने वालिदैन, अपने उस्ताज़ा और अपने स्कूल के सारे अमले को देती हूँ। मेरा नाम रुशान ज़ारा है और मैंने इंटरमीडिएट ग्रुप आर्ट्स ग्रुप में 1st पोजीशन हासिल की है। आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि तलबा के हकूक़ का दिफा करेंगे, किसी भी किस्म की ज़्यादती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तलबा और तालबात ने अपनी कामयाबी अपने वालिदैन और असातिज़ा के नाम करते हुए आने वाले बच्चों को ये पैगाम दिया है कि वो इसी तरह दिन रात मेहनत करके अपने मुल्क और अपने वालिदैन का नाम रोशन करने में कामयाब हों। कैमरा टीम के साथ इमरान चौधरी, ABN न्यूज़, मीरपुर आज़ाद कश्मीर। भीमबर आज़ाद कश्मीर में भी मकबूल बट शहीद की 41वीं बरसी पर एहतजाजी रैली निकाली गई। एहतजाजी रैली ने तारीखी मकाम हाथी गेट से समानी चौक तक मार्च किया। रैली में भारत के खिलाफ नारेबाजी और गम गुस्से का इजहार किया गया। मकबूल बट शहीद समेत तमाम शोहदाए कश्मीर को खराज तहसीन पेश किया गया। रैली में बच्चों समेत शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की है। नक्याल आज़ाद कश्मीर में मकबूल बट शहीद की बरसी आज अकीदत एहतराम से मनाई जा रही है। शहर में रैली और जुलूस निकाले गए। रैली के शुरका ने हाथों में बैनर्स और झंडे उठाकर आज़ादी के हक में नारेबाजी की। रैली शहर का चक्कर लगाने के बाद पड़ावा चौक में इज्तिमा की शक्ल इख्तियार कर गई। पड़ावा चौक में शहीद मकबूल बट को खराज अकीदत पेश किया गया है। तहसील कोईरटा में भी शहीद कश्मीरी रहनुमा मकबूल बट की बरसी अकीदत और एहतराम से मनाई गई है। शहरियों की जानिब से रासिब शहीद चौक से लारी अड्डा तक रैली का इनेकाद किया गया। रैली में अंजुमन ताजरान, सिविल सोसाइटी, वकला, सहाफ़ियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। शुरकाए रैली ने आज़ादी के हक में नारेबाजी की। मुकर्रीन शहीद मकबूल बट को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि उनकी आज़ादी की शमा को जलाए रखेंगे और कश्मीर की मुकम्मल आज़ादी तक हमारी जिदोजहद जारी रहेगी। वादी लीपा में यौम शहदाए जम्मू कश्मीर के हवाले से एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। रैली का आगाज तकबीर चौक से हुआ और अदालत चौक लीपा पर इख्तिताम पसीर हुई। रैली में तलबा, सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी बरादरी और वकला ने भरपूर शिरकत की। शुरका ने भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और शहीद मकबूल बट को खराज अकीदत पेश किया। एहतजाजी रैली में अक़वाम आलम से मुतालबा किया गया भारत पर दबाव डालकर मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल कराएं। रैली के इख्तिताम पर शहदाए जम्मू कश्मीर के लिए दुआ भी की गई। आगे बढ़े आपको बताएं, हजीरा में अजीम कश्मीरी रहनुमा मकबूल बट का यौम शहादत अकीदत और एहतराम से मनाया गया। कौम परस्त तंजीमें एक प्लेटफॉर्म वतन दोस्त इत्तेहाद पर इकट्ठी हुई। मुख्तलिफ इलाकों से रैलियों की शक्ल में नौजवान कॉलेज ग्राउंड हजीरा में जमा हो गए, जहां से रैली का इनेकाद किया गया। शुरका ने मकबूल बट शहीद को खराज अकीदत पेश किया है। आज़ाद कश्मीर भर की तरह कोटली, नक्याल, ततापानी में भी अजीम कश्मीरी रहनुमा मकबूल बट शहीद की बरसी आज अकीदत और एहतराम से मनाई गई। कोटली, आज़ाद कश्मीर और नक्याल में शहीद मकबूल बट की बरसी के मौके पर शहीद चौक में सलामी और दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। ततापानी में अजीम हुर्रियत पसंद कश्मीरी रहनुमा मोहम्मद मकबूल बट शहीद का 41वां यौम शहादत इंतहाई अकीदत, एहतराम और जोशो जज्बे से मनाया गया। मकबूल बट शहीद और दीगर शोहदाए कश्मीर को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया गया है। रावलाकोट, आज़ाद कश्मीर में तहरीक आज़ादी पाकिस्तान और कश्मीर के अजीम रहनुमा अमीर मिल्लत मौलाना गुलाम हैदर की 66वीं बरसी अकीदत एहतराम से मनाई गई है। इस मौके पर मसाजिद में खुसूसी दुआएं की गई और स्कूलों में बच्चों को मौलाना की तहरीक आज़ादी के लिए दी गई कुर्बानियों से आगाह किया गया। मौलाना गुलाम हैदर जंडवाली का 23 मार्च 1940 के तारीखी इजलास में वलवला अंगेज खिताब तहरीक को नया रुख देने का सबब बना। वो 11 फरवरी 1959 को इंतकाल कर गए, मगर उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। कश्मीरी अवाम आज भी उनकी जिद्दोजहद से रोशनी हासिल करते हुए हक के खुद इरादियत के लिए पुरअज़्म है। आगे बढ़े आपको बताएं, डुडियाला, आज़ाद कश्मीर में सरकारी आटे की किल्लत के बायस शहरी परेशानी का शिकार हैं। शहरियों का कहना है कि सरकारी आटे का कोटा 60 थैलियां कम है, जो उनकी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए नाकाफ़ी है। डुडियाल में हर हफ्ते बाद डीलरशिप पर हुकूमत की जानिब से सिर्फ 60 थैलियां आटा आता है, जबकि सरकारी आटा लेने वालों की लाइन बहुत लंबी होती है। खड़ी शरीफ में पुल मंडाता बरसाली रोड का हवा काम शुरू हो गया है। रोड के अतराफ में हिफाजती दीवारों की तामीर का काम जारी है। रोड का दोबारा काम शुरू होने पर अवामी इलाका समेत अवामी समाजी रहनुमाओं ने हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हुए शहर भर से तजावुज़ात के खात्मे का भी मुतालबा किया है।
वादी नीलम में दूसरे रोज बारिश बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। 8 मकाम सियाती मकामात जागरा वैली, लवात, बाला, अड़ंगखेल, ग्रेस, शौंटर और दीगर इलाकों में भी बर्फ पड़ चुकी है। बर्फबारी के बायस सयाहों का रुख इस वक्त जारी है। ततापानी आज़ाद कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन कोटली के नौ मुंतखब सदर सरदार आफ्ताब अंजुम का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। सियासी समाजी शख्सियात, ताजरों, शहरियों और मीडिया नुमाइंदगान ने नौ मुंतखब सदर को फूलों के गुलदस्ते पेश किए। सरदार आफ्ताब अंजुम ने वकला के साथ केक काटा और मिलाद चौक में इस्तकबालिया हजूम से खिताब करते हुए कहा कि उनकी जीत वकला बरादरी की जीत है। रावलाकोट आज़ाद कश्मीर में कमिश्नर पहुंच डिवीजन सरदार वहीद खान की ज़ेर सदारत महकमा शराअत और ज़कियाती महकमा जात का आला सतही इजलास हुआ है। इजलास में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन करने पर इत्तेफाक किया गया। कमिश्नर ने कहा कि सड़कों को नुकसान से बचाने के लिए मजबूत नालियां तामीर की जाएंगी। स्कर्दू समेत मुल्क इलाकों के पहाड़ों पर वक्फे वक्फे से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे तक पहाड़ों पर बर्फबारी जारी रहने की पेशगोई है। स्कर्दू समेत मुल्क इलाकों में मौसम अबर आलूद रहेगा।